गुज़िश्ता 8 माह कराची में कैसे रहे, रिपोर्ट आपने देखी। इस बारे में बात करने के लिए हमने न्यूज स्टूडियो में दावत दी है सूबाई वज़ीर दाखिला के कंसल्टेंट और साबिक चीफ CPLC शरफुद्दीन मेमन को। शरफुद्दीन मेमन साहब, सबसे पहले खुशामदीद कहते हैं और सबसे पहले ये सवाल करना चाहेंगे कि क्यों हो रही है टारगेट किलिंग, क्यों हो रही है ये मोबाइल फोन स्नैचिंग, क्यों हो रही है ये स्ट्रीट क्राइम्स की वारदातें? देखिए, ये सिलसिला जो है टारगेट किलिंग का सिलसिला जो है, मैं समझता हूँ ये तो एक कराची की हिस्ट्री रही है कि हाँ, कराची में मुख्तलिफ अक़वात के ऊपर जो है इस तरह की टारगेट किलिंग जो है हमें नजर आई है। और इसमें सेक्रेटेरियन भी होती रही है और उसके बाद एक पॉलिटिकल जो सिनेरियो सामने है और उसमें पॉलिटिकल एक्टिविस्ट जो हैं, खास तौर पे अभी जो रिसेंटली MQM के बहुत सीनियर उनके जो कारकुन हैं उनको शहीद किया गया। उसके बाद ANP के जो बड़े उनके अहम कारकुन हैं उनको शहीद किया गया। तो ये सारी सिचुएशन जो है ये बड़ी एक कॉम्प्लेक्स है। इतना इसको मेरे ख्याल में इसको डिस्क्राइब करना इतने शॉर्ट टाइम में बहुत मुश्किल होगा। मगर इसमें मेरे ख्याल में एक बुनियादी चीज जो है वो एक तो पॉलिटिकल विल जो है उसकी जरूरत है। जाहिर है जितनी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, कोलिशन पार्टनरशिप में सारी गवर्नमेंट चल रही है, इसमें अपोजिशन के भी जितने लोग हैं, मेरे ख्याल में एक प्लेटफॉर्म के ऊपर ये बैठते जरूर हैं, मगर इनमें जो ग्रास रूट लेवल के ऊपर जो टेंशन और जो वो नजर आती है फ्रस्ट्रेशन, मेरे ख्याल में वो अभी तक कायम है। इसके साथ साथ जो आपके मुख्तलिफ जो क्रिमिनल एलिमेंट्स हैं जिसको माफियाज का नाम दिया जाता है, जिसमें आपके ये हैं आपके ड्रग डीलर्स हैं, इसमें आपके इलीगल वेपन्स जो सप्लाई करते हैं कराची में, और जो लैंड माफियाज हैं, ये सारी चीजें जो मिलके जो है इन चीजों को एक्सप्लॉइट करती हैं। हमने ये भी देखा है कि ये जो जिस तरह ये जो टारगेट किलिंग में जब भी पॉलिटिकल एक्टिविस्ट जो भी टारगेट होते हैं तो कोई पॉलिटिकल पार्टी जो खास तौर पे जो गवर्नमेंट में बैठी हुई है, कोई नहीं चाहेगा कि पॉलिटिकल सेटअप जो है ये डिस्टेबलाइज हो। कोई नहीं चाहेगा कि गवर्नमेंट जो कोलिशन पार्टनर्स हैं वो आपस में एक दूसरे के साथ इस तरह की जो है वो हरकत करें जिसमें वो गवर्नमेंट जो है डिस्टेबलाइज हो जाए। तो लगता ऐसे है कि ऐसे एलिमेंट्स हैं जो चाहते हैं कि इन चीजों को डिस्टेबलाइज करें। आपने ये फुटेजेस मैंने देखे और आपने ये बात की कि डबल सवारी के ऊपर बड़ी बात होती है कि डबल सवारी के बाद जो है ये क्यों ये चीजें हो रही हैं। तो मैं समझता हूं कि डबल सवारी जो है गवर्नमेंट की तरफ से एक प्रिवेंटिव मेजर है। ये कह देना है कि जी डबल सवारी के ऊपर पाबंदी है उसकी वजह से सारे क्राइम जो रुक जाएगा, ऐसा नहीं हो सकता और ये मुमकिन भी नहीं है। डबल सवारी के ऊपर सिर्फ ये होता है कि उसका एक डिटरेंस के तौर पर एक उसका इफेक्ट जरूर होता है। ये तो एक डिबेटेबल बात है कि ये जितनी टारगेट किलिंग के साथ साथ आपकी स्ट्रीट क्राइम जो है वो भी अपनी जगह मौजूद है और उसमें जाहिर है ये जो जितने ये क्रिमिनल एलिमेंट्स हैं वो मोटरसाइकिलों पर भी आते हैं और करते भी हैं। तो डबल सवारी को ऊपर मुमकिन करना और खास तौर पे इतने बड़े शहर को और जो हमारी पुलिस की नफरी जो लिमिटेड है जो 30,000 के करीब है, वो भी मैं समझता हूं इम्प्लीमेंट करना भी बड़ा मुश्किल है। आप ये कह देंगे ये डबल सवारी जो है वो पाबंदी है, मगर आप अभी भी अगर आप रोड पे जाएंगे तो आपको डबल सवारी या लोग जो है मोटरसाइकिलों में 2 लोग जाते हुए नजर आएंगे। जिस तरह शरीफुद्दीन साहब आप खुद भी बता रहे हैं कि सिर्फ डबल सवारी को ही सिर्फ इस पे टारगेट नहीं करना चाहिए, लेकिन पुलिस जब ऐसे वाकयात होते हैं तो पुलिस ऐसे वाकयात को बहुत इजीली टैग कर देती है कि ये सियासी तसातुम है और उसके बाद फिर कोई भी मुलजिम पकड़ा नहीं जाता। FIR वगैरह दर्ज हो जाती है, बहुत दफा नहीं भी होती, लेकिन कोई मुलजिम जो है वो सामने नहीं आता। इसकी क्या वजह है? ऐसा नहीं है। मैं समझता हूं कि पुलिस जो है वो डेफिनेटली उनकी लिमिटेड रिसोर्सेज हैं और यहां पर यह भी देखा गया, मैं आपको बताऊं कि कहीं ना कहीं पुलिस अपना काम भी कर रही है। यहां पर काफी क्रिमिनल एलिमेंट जो हैं कहीं पकड़े भी गए हैं, मगर प्रॉब्लम यहां पर यह है कि हमारा जो प्रोसिक्यूशन है वो इतना वीक है कि इवन जो क्रिमिनल्स पकड़े जाते हैं किसी भी बद में, मतलब अगर आप इसकी स्ट्रीट क्राइम के हवाले से बात करेंगे, इवन दहशतगर्दी में भी अगर कोई क्रिमिनल पकड़े जाते हैं तो पुलिस ने, हमारी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी ने काम जरूर किया है, मगर उसमें हमारे सिस्टम में फेलियर है। क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम जो है उसको मजबूत करने की जरूरत है। खासतौर पर हमारा प्रोसिक्यूशन साइड जो है वो बड़ा वीक है। तो यहाँ पर कोई विटनेस के तौर पर जो है वो सामने कोई नहीं आना चाहता। शरीफुद्दीन साहब, बहुत माजरत के साथ, अभी आपने बात की कि सिस्टम को स्ट्रांग करने की जरूरत है। ऐसा क्या करेंगे कि जो पुलिस का जो सिस्टम है, जो इन्वेस्टिगेशन का सिस्टम है, वो स्ट्रांग हो और तहकीकात हो सके, फैसला निकल सके? बुनियादी बात है, पुलिस को जब तक आप इंडिपेंडेंट नहीं करेंगे, जब तक पुलिस को आप फ्री हैंड नहीं देंगे, यहां पर प्रॉब्लम यह है कि पुलिस हमारी पास्ट में भी जो है वो पोलिटिसाइज होती रही है और वहां पर उनके इंटरफेरेंसेस होते रहे। तो जब तक आप पुलिस को फ्री हैंड नहीं देंगे, पुलिस को जिस तरह कराची जैसे शहर में अगर आप, मैं समझता हूं अगर कोई ऑपरेशन होता है तो हमने यही देखा है कि कुछ अरसे के बाद वो फिर दोबारा पुलिस जो है बैकफुट पे होती है। तो पुलिस को एक पॉलिटिकल विल के साथ उनको आपको एक फ्री हैंड देना होगा ताकि पुलिस जो है वो किसी भी एरियाज में किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से कोई भी एरिया हो जहां पर वो अगर ऑपरेशन करना चाहे तो वो पूरी तरह ऑपरेट करे और वो इन क्रिमिनल एलिमेंट को एक्सपोज करे। शरीफुद्दीन मेमन साहब, 2 अहम सवाल पूछना चाहूंगा। आपका ये कहना है कि पॉलिटिकल पार्टी जो कि कोएलिशन में भी हैं,
اگر وہ یہ جانتے ہیں کہ تیسرا ایلیمنٹ ہے جو انہیں لڑوانا چاہتا ہے تو آپس میں کیوں نہیں مل بیٹھتے؟ دوسرا سوال یہ ہے کہ پولیس جو انویسٹیگیشن کرتی ہے جو اس کو کبھی امپروو کرنے کی کوشش کی گئی؟ دیکھیں جو بات دونوں باتیں اہم، یہ جو بات آپ نے کہی، ایک تو پولیٹیکل پارٹی جب آپس میں بیٹھتی ہیں، ان کی کور کمیٹیز بھی بنی ہیں، ان کی پیس کمیٹیز بھی بنی ہے. ریسنٹلی میں نے سمجھتا ہوں اناؤنسمنٹ ہوئی تھی کہ تھانے لیول کے اوپر جو ہے ان کی کمیٹیز بنی تھی، مگر آپ اگر پریکٹیکلی دیکھیں گے گراؤنڈ کے اوپر تو یہ کام نہیں کر رہی. تو جب تک یہ پولیٹیکل ول کے ساتھ گراس روٹ لیول تک جو ہے یہ میسج نہیں جائے گا کہ ہم آپس میں جو ہیں وہ کولیشن پارٹنرز ہیں، ان کے ہم آہنگی نظر نہیں آئے گی، تو یہ چیز جو ہے یہ فرسٹریشن اپنی جگہ رہے گی. ساتھ ساتھ جو آپ نے بات کی، بڑی اہم بات ہے کہ پولیس میں آپ نے انویسٹمنٹ کیا کی ہے. آپ مجھے بتائیں کراچی جیسے شہر کو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو مانیٹر کرنا ہے، فزیکلی آپ مانیٹر نہیں کر سکتے. 30,000 کی نفری کے ساتھ آپ مانیٹر نہیں کر سکتے. نفری میں اضافہ کرنا ہوگا، ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کرنی ہوگی، اور سب سے اہم بات کہ آپ کو میرٹ کے اوپر لوگوں کو بھرتی کرنا ہوگا. اور شہری اس شہر کے لوگ جو کہ جس شہر میں وہ پولیس کی بھرتی ہے، ایس ایچ او اس ایریا کا ایس ایچ او ہوگا تو وہ صاحب آپ نے جتنی باتیں کی اس میں آپ نے کہا کرنا ہوگا، یہ کرنا ہوگا. اس وقت آپ صوبائی وزیر داخلہ کے ایڈوائزر ہیں، کنسلٹنٹ ہیں. جی تو پھر آپ نے یہ ایڈوائز کیوں نہیں کیا؟ کب میں تو میرا جو ظاہر میرا ایکسپیرینس ہے سی پی ایل سی میں، وہ ہم نے ایک سی پی ایل سی کے ساتھ جو میں نے کام کیا ہے اور یہ تجربہ کامیاب ہے سی پی ایل سی کا. تو جب تک آپ کمیونٹی کو ساتھ لے کے نہیں چلیں گے، جب تک کمیونٹی پولیسنگ کا کانسیپٹ نہیں لے کر آئیں گے، جب تک آپ کامیاب نہیں ہوں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو پولیس میں جو انویسٹمنٹ کی جو بات ہو رہی ہے، جو آپ نے انویسٹیگیشن کی بات کی، ہمارا سب سے اسٹرانگسٹ پارٹ جو پولیس کا جو ہے وہ انویسٹیگیشن کا ہونا چاہیے. آپ مجھے بتائیں کراچی جیسے شہر کو اگر آپ مانیٹر کرنا چاہتے ہیں تو آپ کا کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم جو ہے ابھی تک آن نہیں ہوا، کیمرہ نیٹ ورکنگ ابھی تک آن نہیں ہوئی، فورنسک ایکسپرٹیز آپ کی بڑھنی چاہیے. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں ہوا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کے اختیار میں آپ یہاں بیٹھ کر صوبائی وزیر داخلہ سے کہیں کہ یہ کر دیں. بالکل جناب، ہمارا ایک روڈ میپ ہے ان دا سینس کہ ایک پلان آف ایکشن ہے جس کے اندر یہ ہے کہ جو تھانہ کلچر ہے اس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. اس میں ہم نے جو تھانے ہیں اس کو کوشش ہماری یہ ہے کہ کمیونٹی لیول کے اوپر جو ہے وہ تھانے پہ کمیٹیز بنے اور وہ تھانے جو ہے وہ کمیونٹی اڈاپٹ کرے. مطلب اس کی جو اس کو آپریشن ہے یا اس کی مانیٹرنگ جو ہے وہ پبلک جو ہے وہ عام جو شہر کے لوگ ہیں اس کی کمیٹیز بنے اور ان تھانوں کو جو ہے وہ اڈاپٹ کریں اور ان تھانوں کو وہ چلائیں. تو جب تک یہ پارٹنرشپ نہیں ہوگی، جب تک یہ اسٹرانگ، تو یہ ہمارا ایک پلان آف ایکشن ہے کہ سب سے پہلے جو ہے تھانہ کلچر جو ہے اس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے تاکہ لوگوں کا اس میں کانفیڈنس بڑھے اور لوگ جو ہیں خوشی خوشی تھانوں پہ جائیں اور اپنی ایف آئی آر رجسٹرڈ کرائیں اور وہاں انویسٹیگیشن ہو. تو یہ ایک پلان ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کا کمانڈ اینڈ کنٹرول ہے اس کے اوپر ہمارا یہ ہے کہ فوری طور پر کمانڈ اینڈ کنٹرول جو ہے وہ میں قطع کلامی کے لیے آپ سے معذرت خواہ ہوں، لیکن آپ نے جیسے بتایا کہ ہونا چاہیے، پلان کی بھی آپ نے بات کی، لیکن اب تک ایسا کیوں نہیں ہو پایا؟ اب تک آپ لوگوں نے کیا کیا؟ یہ تو اب کیوں نہیں ہوا، میں سمجھتا ہوں ڈیفینیٹلی یہ ایک بہت بڑا ایک ایشو ہے کہ ہم باتیں بہت کرتے ہیں، امپلیمنٹیشن ہماری نہیں ہوتی. سارا یہ آپ کا پولیس آرڈر جو ہے جب یہ آیا تو یہ تو بہت پہلے 2002 میں آیا تھا، اس میں پبلک سیفٹی کمیشنز بننی تھی، وہ ابھی تک گراؤنڈ پر آپ کو نظر نہیں آتی. تو یہ سارے اسٹیپ فورنسک کی کیپیبلٹیز آپ کو ابھی تک نہیں ہوئی. آپ بات دہشت گردی کی بات کرتے ہیں، آپ کے پاس ایکسپرٹیز نہیں ہے، آپ کے پاس یہ ساری چیزیں جو ہیں انویسٹمنٹس جو ہیں یہ اپنی جگہ موجود ہیں، مگر پرابلم یہاں پر یہ ہے کہ ہماری گورنمنٹ میں چیزیں جو ہیں امپلیمنٹ ہوتے اتنی دیر لگ جاتی ہے کہ وہ جو ایشوز جو اپنی جگہ رہتے ہیں. تو میری اپنی کوشش یہ ہوگی، جو میری ایڈوائز ہے ہوم ایز اے ایڈوائزر یا ایز اے کنسلٹنٹ ٹو دا ہوم، ہم نے ہوم منسٹر صاحب کو بھی کہا ہے کہ ان چیزوں کو جو ہے آپ جب تک کمیونٹی کو ساتھ لے کے اور جب تک ان کا کانفیڈنس نہیں بڑھائیں گے تو یہ چیزیں سالو نہیں ہوں گی. شرفدین محمد صاحب، کرائم سین سے جو خالی شیل ہیں وہ نہیں اٹھائے جاتے، ایمٹی شیلز نہیں اٹھائے جاتے، اس کے لیے کسی انویسٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. پولیس کا رویہ عوام کے ساتھ بہتر نہیں ہے، جو کہ آپ سٹیزن پولیس لیازن کمیٹی جب آپ لے کر آئے تھے تو اس کا موٹو یہی تھا، ابھی تک بہتر نہیں. اس کے لیے کسی انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے، وہ کب ہوگا؟ دیکھیے یہ تو رویے کی بات ہے نا، یہ تو آپ کی موٹیویشن کی بات ہے، یہ آپ کی انوالومنٹ کی بات ہے. ہم نے یہی دیکھا ہے کہ جب بھی کوئی کرائم سین ہوا ہے، ہم نے یا کراچی میں ہو، سندھ میں ہو یا پنجاب میں ہو، ہم نے پولیس کا ریئیکشن جو ہے اسی طرح دیکھا ہے. تو یہاں پر جو لیک آف انٹرسٹ ہوتی ہے یا لیک آف ان کی کوئی کیپیسٹی نہیں ہے، تو یہاں پر بنیادی بات یہ ہے کہ آپ نے میرٹ کے اوپر لوگوں کو بھرتی نہیں کیا. اچھا شرفدین صاحب، کیا موٹیویٹ کرنا جو ہے وہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے؟ اور کیا ہم یہ سمجھے کہ جو گورنمنٹ ہے وہ اس طرح کے واقعات کے بارے میں اتنی زیادہ سیریس نہیں ہے کیونکہ ابھی تک کچھ ہو نہیں پا رہا؟ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ اس طرح کہہ دینا کہ گورنمنٹ سیریس نہیں. ظاہر کوئی بھی نہیں چاہے گا کہ اپنے ملک میں یہ گورنمنٹ ہو یا پبلک ہو، میرے خیال میں یہ ایک کامن گول ہے کہ چاہتے ہی ہیں کہ دہشت گردی ہو یا کرائم ہو، اس سے مطلب نجات ملے لوگوں کو. مگر پرابلم یہ ہے کہ یہاں پر جو پولیٹیکل ول اور سیکنڈلی جو امپلیمنٹیشن، یہ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بیوروکریسی ہے یہ اس کو مدد ڈیلے کرتی ہے. یہ ساری چیزیں ہماری پائپ لائن میں ہیں مگر امپلیمنٹیشن کہیں نظر نہیں آتی. بہت فائنلی بہت مختصر جواب سے جائیں گے، آپ کو کتنا وقت چاہیے ان
तमाम चीजों को बेहतर करने के लिए? एक आप हमें डेट देखिए, बताएं। मैं तो ये समझता हूं कि अगर आप चेंज चाहते हैं तो चेंज नीचे से नहीं ऊपर से आता है। अगर आप वाकई चाहते हैं चेंज तो ये दिनों में चेंज आ सकता है। बुनियादी बात जो आपने कही कि जी जनाब इंटरेस्ट जो है, पुलिस का इंटरेस्ट, पुलिस की मोटिवेशन, तो इसको बढ़ाने के लिए जो है जाहिर है मैं समझता हूं उसमें आपको इन्वेस्टमेंट की जरूरत नहीं है, इसमें आपको मोटिवेशन की जरूरत है। सिर्फ इसमें बुनियादी बात है जब तक आप पुलिस को फ्री हैंड नहीं देंगे, जब तक उसमें पॉलिटिकल इंटरफेरेंसेस खत्म नहीं होंगी तो आपको रिजल्ट नहीं आए। अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस जब शुरू होता है कि जब आपको उनको फ्री हैंड दें, फ्री आपने कहा हैंड ये दें। दिनों की बात है, हम वो दिन गिनना शुरू करते हैं और फिर जब ये हालात बेहतर हो जाएंगे आपको फिर दोबारा स्टूडियो में बुलाएंगे। देखिए, मैं तो पूछेंगे देखिए कि- मेरा एज ए कंसल्टेंट और एज एडवाइजर कैपेसिटी में ऑब्वियसली ये सारी चीजें हैं जो कि मैं चाहता हूं कि ये गवर्नमेंट जो है अपनी जगह इंप्लीमेंट करे, और कोशिश जरूर है गवर्नमेंट की अपने लेवल के ऊपर की होनी चाहिए। और देखते हैं कि ये दिनों में अगर ये चेंजेस आ जाते हैं तो मेरे ख्याल में सबसे ज्यादा खुशी तो मेरा आप लोगों को होगी और हमें होगी कि ये चेंजेस आनी चाहिए। बहुत शुक्रिया। शरफुद्दीन मेमन साहब हमारे साथ मौजूद है, साबिक चीफ CPLC, सूबाई वजीर दाखिला के कंसल्टेंट हैं। उनका ये कहना है कि पॉलिटिकल इंटरफेरेंसेस खत्म करने होगी, पॉलिटिकल बिल की जरूरत है, मोटिवेशन लाने की जरूरत है। ये मसला महीनों में नहीं दिनों में हल कर सकता है। वक्त की कमी के बाद शरफुद्दीन मेमन से हमारी गुफ्तगू अधूरी रही, इन्हें दोबारा मदऊ करेंगे और फिर इन हालात पर गुफ्तगू करेंगे। यहाँ